अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब लोग। शुरू करता हूं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। करोड़ों दुरूद अल्लाह पाक के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज का जो मेरा टॉपिक है वो टॉपिक ये है कि पाकिस्तान में 2023 में रहकर कौन सी जॉब करनी चाहिए। पाकिस्तान में अगर आपने जॉब करनी है तो सबसे पहले मार्केटिंग की जॉब करें। वो इवन कोई भी है, मार्केटिंग की जॉब करें, क्योंकि मार्केटिंग की जॉब में आपको ये लगता है कि ये बंदा सुबह से लेके मोटरसाइकिल शाम तक मोटरसाइकिल चला रहा है, लेकिन आपको ये नहीं पता लगता कि वो बंदा कितने पैसे कमा रहा है। कल मैं एक महफिल में बैठा था और माशाल्लाह मुझे जब उन्होंने बताया कि हम 500 लोग उम्रे के लिए जा रहे हैं और इस कंपनी की तरफ से जा रहे हैं और कंपनी ने हमें अचीवमेंट पे ये गिफ्ट दिया है, ये कहने के सीनियर दिया है, तो हम अब उम्रा करने के लिए जा रहे हैं। तो मुझे ये बताएंगे कौन सी ऐसी जॉब है जिसमें वो आपको 1 साल के बाद भेजते हैं कहीं कि मलेशिया चले जाएं, टर्की चले जाएं। कुछ कंपनीज तो आपको यूरोप भी भेजती हैं, मैं उनका नाम नहीं लूँगा क्यों मैं फिर कुछ लोगों को लगेगा कि मैं प्रमोशन कर रहा हूँ। तो पाकिस्तान में रहते हुए अगर आपने जॉब करनी है तो मार्केटिंग की करो। बैंक की जॉब भी ठीक है, मैं बैंक की जॉब को गलत नहीं कह रहा, क्योंकि उसमें आप एक एसी के नीचे बैठते हो, लेकिन उसमें सरखपाई बहुत ज़्यादा है, पैसे गिनना। ये मार्केटिंग की फील्ड में भी बहुत सरखपाई, मार्केटिंग की फील्ड में आपकी सोच से ज़्यादा, क्योंकि आप अगर 60,000 महीने का कमा रहे हो या 70,000 महीने का कमा रहे हो तो आप कोई 10-12 लाख की टेंशन भी ले रहे हो। अब 70,000 आप एक कमा रहे हो, 30,000 आप एक कमा रहे हो, मंथली इंसेंटिव अलहदा उठा रहे हो, क्वार्टरली इंसेंटिव यानी कि 3 माह का इंसेंटिव आप अलहदा कमा रहे हो, उसके बाद आपका सालाना इंक्रीमेंट एक अलहदा लग रहा है। तो ये मार्केटिंग के जॉब में होता है। लेकिन अगर आप कहीं एज ए किसी के पास जॉब कर रहे हो तो वो ना करना, क्योंकि उसमें ये होता है कि आप 25,000 कमा रहे हो या 30,000 कमा रहे हो तो आप इससे ज़्यादा नहीं कमा सकते, क्योंकि वो फिक्स सैलरी है। 8 घंटे की जॉब में आप कुछ नया नहीं करते, आपको डेली रूटीन का आके वही काम करना पड़ता है। और फिर जब कंपनी ग्रो करती है तो आपका इंक्रीमेंट लगा देती है, जब कंपनी और ज़्यादा ग्रो करती है तो आपका कुछ और इंक्रीमेंट लगा देती है। लेकिन जब कंपनी बंद हो जाती है या कहीं आप और चले जाते हो तो फिर दोबारा वही काम करना शुरू कर देते हो, तो आपके पास उस पेपर वर्क के अलावा और कोई एक्सपीरियंस नहीं होता। और पेपर वर्क आने वाले टाइम में कम होने वाला है, इतना कम हो जाएगा कि उसके लिए एप्लीकेशंस तो आज आ गई हैं, तो आने वाले टाइम में क्या, आज जो आप पेपर वर्क कर रहे हो और आपको लग रहा है कि मैं पेपर वर्क बेहतर कर रहा हूँ, तो क्या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आपका काम नहीं करेगी। इसलिए आर्टिफिशियल एक काम नहीं कर सकेगी कभी भी, मार्केटिंग का काम कभी भी नहीं कर सकेगी, क्योंकि एक इंसान ही कन्विंस कर सकता है, एक मशीन इंसान को कभी कन्विंस नहीं कर सकती। इसलिए मार्केटिंग का काम सीखें, कस्टमर बनाए, रिलेशन बनाए, क्योंकि जब आपके पास रिलेशन होंगे तो वो कैश होंगे। जिस बंदे के पास रिलेशन नहीं उस बंदे के पास कैश नहीं। तो जिंदगी में अगर आपने कैश बनाना तो रिलेशन बनाना सीखें। हम लोग गलती क्या करते हैं, हम लोग सिर्फ कोशिश करते हैं कि यार हमारे पास कैश हो, इतना कैश हो कि हम अपनी ज़िंदगी गुजार सकें, लेकिन ये कभी नहीं सोचते कि हमारे पास रिलेशन हो, क्योंकि जब आपके पास रिलेशन होता है और खाली जेब होती है तो आप कैश ले आते हो, लेकिन जब आपके पास कैश होता है आपकी जेब में तो रिलेशन आप खरीद नहीं सकते। रिलेशन एक ऐसी चीज़ है कि जो आपको टाइम इन्वेस्ट करने से मिलता है। अब आप कहाँ टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप दोस्तों में टाइम स्पेंड कर रहे हो। दोस्तों में आप 10 साल पहले भी टाइम इन्वेस्ट करते थे, उनसे आपको कुछ फायदा नहीं हुआ। लेकिन अगर आप कंपनी के लिए टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो कहीं किसी कस्टमर के पास जाकर और उसके साथ एक टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो, कल को यार मैं 2 साल 3 साल या 5 साल बाद इसका मेरा एक ऐसा रिलेशन होगा कि जो आज का मैं बाइक चलाकर इस कड़ी धूप में या बारिश में आया हूँ इसके पास, तो मैं फोन पे ये काम कर लूंगा। अगर तो आप इस थिंकिंग के साथ ये काम कर रहे हो और इस तरीके का रिलेशन बिल्ड कर रहे हैं तो आप एक दिन कामयाब हो जाएंगे। और अगर उस कड़ी धूप में जाके भी और बारिश में जाकर भी आपका रिलेशन बिल्ड नहीं हो रहा तो आप भाई ऑफिस जॉब काम कर लो
اور کوئی یوٹیوب پر چینل بنانا ابھی سے شروع کر لو اور کچھ ڈفرینٹ ویڈیوز بنانا. کوئی کام اس طریقے کا ڈھونڈ لو کہ جس میں ریلیشن نہ بنانا پڑے, کیونکہ مارکیٹنگ کے کام میں اگر آپ کو ریلیشن بنانا نہیں آیا, ٹائم ویسٹ کرنا آ گیا, تو آپ ناکام ہو. مارکیٹنگ کے کام میں صرف اور صرف ریلیشن بلڈنگ, مارکیٹنگ کا جو ایک بنیاد ہے نا, اس کی بنیاد ریلیشن بلڈنگ سے ہوتی ہے. سیکنڈ سٹیپ پہ آتا ہے آپ کا ٹائم انویسٹ. ٹائم انویسٹ, اگر تو آپ اپنا ٹائم انویسٹ صحیح جگہ پہ ویسٹ کر رہے ہو تو سیکنڈ سٹیپ پہ کیا آئے گا, آپ کا اچھا فیوچر. آپ کا ٹائم ویسٹنگ ڈپینڈ کرے گا آپ کا فیوچر کیسا ہوگا. اگر تو آپ 10 سال پہلے والے دوستوں کے ساتھ یا اپنا ٹائم ویسٹ کر رہے ہو اور انہوں نے اپنی زندگی میں کچھ بنا لیا اور آپ ان کے ساتھ بزنس کر رہے ہو اور وہ جو کر رہے ہیں آپ بھی وہ کر رہے ہو, آپ بھی ان کے ساتھ گروتھ لے رہے ہو اور گروتھ حاصل کر رہے ہو, تو پھر تو ویری گڈ. لیکن 10 سال پہلے والے دوست ہیں اور 10 سال پہلے والی باتیں ہیں, تو پھر آپ کا فیوچر برباد ہونے سے کوئی نہیں بچا سکتا. پھر کیونکہ آپ کا ایک مائنڈ چھوٹا سا مائنڈ ہے, وہ آج تک بڑا ہی نہیں ہوا, وہ آج بھی 10 سال پہلے ہی کھڑا ہے. زندگی میں آگے بڑھنا سیکھو, لوگوں کو ڈسکس کرنا چھوڑ دو. لوگوں کو ڈسکس ہمیشہ فیلئر لوگ کرتے ہیں. آج سے شروع کر دو. مجھے بھی بہت لیٹ سمجھ آئی, اس طرح میرے اور بھی کچھ لوگ ہیں, بھائی ہیں, ان کو بھی بہت لیٹ سمجھ آئی. زندگی میں ان کو اہمیت دو جنہوں نے آپ کے کام آنا ہے. بے قدروں کے ساتھ اپنا ٹائم برباد مت کرو. یہاں پہ میں آپ کو سیلفش نہیں بنا رہا, لیکن میں یہ بتا رہا ہوں کہ آپ نے سیلفش لوگوں سے بچنا کیسے ہے. اگر آپ لوگوں کے ساتھ مخلص رہے ہیں, آپ نے لوگوں کو ٹائم دیا ہے اور آپ نے ان سے کوئی فائدہ حاصل نہیں کیا, آپ لوگوں کی کال کا انتظار کرتے رہے ہیں کہ وہ آپ کو بلائیں اور آپ ان کے جا کے کام آئے, تو مبارک ہو, آپ یوز ہو چکے ہیں, آپ استعمال ہو چکے ہیں. زندگی میں کچھ دوست بنا لو جو آپ کے بھی کام آ سکیں. آپ ان کے تو کام آئیں لیکن وہ آپ کے بھی کام آ سکیں. یہ نہیں ہے کہ میں ہر ویلے تو کسے ویلے نہیں. اس لیے ہمیشہ اللہ سے ڈریں, اللہ سے ایسے دوستوں کوشش کریں, دعا کریں کہ یا اللہ مجھے ایسے دوستوں سے بچا جو میرا ٹائم برباد کر رہے ہیں. ہمیں اپنا ٹائم مینجمنٹ سیکھنا ہوگا. ہم اپنا ٹائم مینجمنٹ سیکھ نہیں پا رہے, کیونکہ جتنے بھی موٹیویشنل اسپیکر ہیں وہ کبھی اس لیول پہ آ کے سمجھا نہیں پا رہے. وہ ورڈنگ ایسی استعمال کرتے ہیں تو لوگوں کے سر کے اوپر سے گزر جاتی ہے. آج کل جتنا ٹائم مینجمنٹ کی ضرورت بچوں کو ہے, کیونکہ بچے اپنا ٹائم بہت زیادہ ویسٹ کر رہے ہیں. بچوں کو پتہ ہی نہیں کہ اگر میں ٹک ٹاک دیکھ رہا ہوں تو میں نے اس پہ کون سی ویڈیو بنانی ہے اور کون سی ایسی نئی کریٹیو کرنی ہے, کریٹیو کنٹینٹ بنانا ہے کہ جس سے مجھے ارننگ سٹارٹ ہو جائے. ہم لوگ اس کی طرف آ ہی نہیں رہے. ہم بچوں پہ پریشر ڈال رہے ہیں کہ بیٹا تو یہ کام سیکھ لے, بیٹا تو یہ کام سیکھ لے. بیٹے کے سب سے پہلے دوست دیکھو کہ وہ کیا کام کر رہے ہیں. اگر تو وہ دوست پڑھ رہے ہیں, لکھ رہے ہیں, تو اس بچے کو بھی اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے دو. لیکن اگر وہ بچہ کام کر رہا ہے اور اس کا بھی جو دوست ہے وہ بھی کام کر رہے ہیں, تو اس کے ساتھ اس کو ٹائم سپینڈ مت کرنے دیں, کیونکہ اس کا ماحول چینج کریں. اگر کسی کو بھی آپ نے ٹھیک کرنا تو سب سے پہلے اس کا ماحول ٹھیک کریں. ایک ٹائم لیمٹ ہوتی ہے کسی کو ٹھیک کرنے کی, کیونکہ جب وقت گزر جاتا ہے تو پھر کوئی چینج نہیں ہو پاتا. پھر کیا ہوتا ہے, پھر بس اللہ سے دعا ہوتی ہے کہ یا اللہ اس کے حق میں بہتر کر, کیونکہ انسان کی عادتیں کبھی نہیں بدلتی. لیکن اگر وہ بدلنا چاہے اور اللہ کی رحمت ہو تو سب کچھ بدل جاتا ہے. اس لیے اس کے لیے دعا اور کوشش کبھی مت بند کیجیے گا, کیونکہ آپ کا کام ہے اس کو سمجھانا. آپ کا کوئی عزیز ہے تو اس کا کام ہے, آپ کا کام ہے اس کو سمجھانا, نہ کہ اس سے منہ موڑنا. کیونکہ منہ موڑ کر پیچھے ہٹنے والے ڈر فوق ہوتے ہیں, سیلفش ہوتے ہیں, بھگوڑے ہوتے ہیں. تو آپ نے ایسا نہیں بننا, آپ نے لوگوں کی مدد کرنی ہے, ان کے کام آنا ہے. تو اگر میری کوئی ویڈیو سے آپ کو کچھ سیکھنے کو یا آپ کا ٹائم کوئی میں فروٹفل بنا سکا ہو تو ضرور اس کو لائک کیجیے گا, کمنٹ کیجیے.